रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, तारीख़ पे तारीख़ डलने के बाद बहुत सारे लोग मायूस नज़र आए। बहुत सारे लोगों के ऊपर मायूसी आ गई और उनको ऐसा फ़ील होने लगा कि जैसे ज़हरा काज़मी कभी अपने माँ बाप के घर नहीं जा सकेगी और हमेशा शेल्टर होम में ही रहेगी। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद बहुत सारे सवालात भी जन्म लिए कि वो फैमिलीज़ या वो फैमिली जिनकी बच्चियाँ लापता हैं, जिनकी बच्चियों को जो है वो शेल्टर होम में बिठाया हुआ है, 5 महीने होने वाले हैं, उसमें उनका क्या हाल है, किस तरह से वो लोग रहते हैं। कल मेहदी साहब के घर जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। उनके घर हज़रत अली अकबर की जो है वो मजलिस थी, तो उसमें मुझे भी और नजम ज़हरा को भी बुलाया हुआ था। हमारा जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। वहाँ मेरी मुलाकात मेहदी साहब से भी हुई, तफ़सीलन बात हुई। रिकॉर्डिंग या रिकॉर्ड इसलिए नहीं किया, एक तो वो जगह मुनासिब नहीं थी कि वहाँ पे रिकॉर्डिंग की जाती, और दूसरा हम इंटरव्यू की नीयत से भी नहीं गए थे। और वहाँ पर दो शख्सियत से ख़ास तौर पर मेरी मुलाकात हुई, बात हुई। एक तो ज़हरा काज़मी की नानी, उनसे मेरी तफ़सीली बात हुई, और दूसरा मेहदी काज़मी साहब से। अच्छा जी, सबसे पहले मैंने ज़हरा काज़मी की नानी का जो भी बात हुई वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। रो रही थी, दिल गिरफ्ता थी, अपनी पोती के नवासी के लिए तड़प रही थी, और उनका कहना था कि आखिर कब इंसाफ़ होगा और कब हमारी बच्ची हमारे पास लौट कर आएगी। वो कहती हैं कि कानूनी काम है, कानूनी है, मगर हमारी बच्ची हमसे जुदा है। न जाने हमने किस तरह से ये ईदें, त्यौहारें और ये अब मुहर्रम का महीना भी हमने गुजार दिया इस मजलिस में। जो हमारी इस वक्त सालाना मजलिस होती थी, बड़ी मजलिस होती थी, इसमें ज़हरा काज़मी मौजूद नहीं है, और एक नानी होने की हैसियत बुज़ुर्गी की एज में आ गई हूँ, बीमार रहती हूँ, इस वक्त अपनी नवासी से दूर हूँ। ये मैं जानती हूँ कि मेरी जो कैफ़ियत है, दुआ कर कर के हम थक गए, मगर फिर भी हमें उम्मीद है अल्लाह पाक से कि यकीनन वो हमारी बेटी को हम तक वापस लेकर आएगा और हमारी बच्ची हम तक आ जाएगी। और उन्होंने एक और भी जो है रिक्वेस्ट की। उन्होंने कहा जिस तरह आप लोग चैनल्स पर काम कर रहे हो, जिस तरह से आपके साथ लोग जुड़े हुए हैं, उनसे प्लीज़ रिक्वेस्ट करें कि मज़ीद दुआ करें कि हमारी बच्ची, हमारी दुआ ज़हरा वापस हमारे घर लौट आए। और इंशाअल्लाह मैंने उनसे यही कहा, मैंने कहा यकीन कीजिए, मेरे दिल को भी उम्मीद है कि ज़रूर दुआ ज़हरा आप तक वापस आ जाएगी। अच्छा जी, इसके बाद मेहदी काज़मी साहब से मुलाकात हुई। मेहदी काज़मी साहब का हौसला, मेहदी काज़मी साहब का चट्टान जैसा जो उनका हौसला है वो हमें हौसला देता है, क्योंकि कल मैं ख़ुद बड़ी गमज़दा थी। मैं ख़ुद इस सारे मामलात में मुझे हो रहा था, मेरा असल में हमारा क्या है, हम वही पाकिस्तानी टिपिकल ख़वातीन कि बस जल्द अज़ जल्द बच्ची जो है माँ बाप तक पहुँच जाए। शेल्टर होम में क्यों रह रही है बच्ची, माँ बाप के पास क्यों नहीं रह रही। उसके हवाले से जब आती है तो मेहदी साहब ने कहा कि ट्रायल कोर्ट्स वगैरह ये जो है, क्योंकि उनके जो ससुर थे मेहदी साहब के, दुआ ज़हरा के जो नाना थे, वो भी एडवोकेट थे, तो उनका हमें मालूम है ये कानूनी प्रोसेस कैसा होता है। फिर भी हमारा केस जो है वो सही तरीके से चल रहा है, मगर इसके अंदर जो है वो तारीख़ पे तारीख़ आना ये थोड़ी सी है। और कल जो कुछ अदालत में हुआ वो आपको पता है कि वो ये नहीं था कि जजेस ने सुना नहीं या जजेस ने पेंडिंग में डाल दिया, वहाँ पर कोई और केस लगा हुआ था। उसकी हेयरिंग इतनी लंबी हो गई कि ज़हरा काज़मी वाले केस की समाअत होने तक जो है वो अदालत का टाइम ख़त्म हो गया। तो अब जुमरात को, कल के दिन इंशाअल्लाह समाअत होगी। और मेहदी साहब बड़े होपफुल हैं, और उन्होंने कहा कि मैंने उनसे ये सवाल भी किया, मैंने कहा बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि आप लोग बच्ची को अपने घर लाने के लिए क्यों नहीं रिक्वेस्ट करते। तो उनका मैंने कब से दरख्वास्त डाली हुई है, मगर अभी तक उसके ऊपर बात नहीं हुई। मगर अब हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह कि बच्ची के लिए दोबारा से जो है वो अदालत में एक और जो है वो दरख्वास्त अप्लाई की जाए। बहुत सारी अहम बातें हुई, क्योंकि ऑफ द कैमरा है, और उसको अभी यहाँ मीडिया पे लाना अभी कहना क़ब्ल इस वक्त है, क्योंकि मेहदी साहब ने कहा भी हम बहुत सारी चीज़ों को मीडिया पे नहीं लाना चाहते, नहीं बताना चाहते कि हम किस तरफ काम कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी खुशाइंद बात है, और उसको ना ही बताया जाए तो अच्छा है, मगर ये चीज़ बहुत ज़बरदस्त है। अच्छा, एक और चीज़ मैंने उनसे कही, मैंने कहा कि आपने आखिरकार उनको तो चुप करवा दिया जो कि आपके और भाभी के और उनके ख़िलाफ़ बोल रहे थे। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल, अभी जो एक आध रह गए हैं उनको भी चुप करवाना है, जिनके चैनल के ऊपर बड़ी पड़ाके डाल रही हैं, तो उनके भी जो है वो अभी मुँह हम इंशाअल्लाह बंद करवा देंगे, उनके लिए भी काम हो रहा है। तो बस ये चीज़ें हैं, और हिम्मत लगा के रखें, अल्लाह से जब दुआ करते हो, और जब आपको पता होता है ना, मुझे मेहदी साहब की बातों में और उनकी फ़ैमिली के अंदर एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, पॉजिटिव है वो, इस सारे मामले में नेगेटिव नहीं है। ये उनकी स्ट्रेंथ है, ये उनकी हिम्मत है कि वो अल्लाह से लगे हुए हैं। वो कहते हैं कि हमें पता है कि अल्लाह की ज़ात जो है ना वो हमें इंसाफ दिलाएगी,
اور اللہ کی ذات ہے جو لوگوں کے دلوں میں ہماری بچی کی محبت ڈال دی ہے، ہماری محبت ڈال دی ہے، جو لوگ اس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کی ذات ہمیں اکیلا چھوڑ دے، ہمیں مایوس چھوڑ دے؟ ہم بالکل مایوس نہیں ہیں، ہمیں اپنی عدلیت سے پورا بھروسہ ہے، انشاءاللہ جو ہے وہ عدالتوں سے ہمیں انصاف ملے گا، اور بہت جلد زہرا کاظمی جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہوگی۔ یہ چیزیں دیکھ کے دل کو بڑا سکون ملا، بہت اچھا لگا کہ اتنا انرجی ہے ان کی فیملی میں، اتنی ایک اسٹرینتھ ہے، اتنی پاور ہے ان کی، تو یہ مایوسی ہٹ جاتی ہے۔ اور وہ سارے ماں باپ جو امید سے تھے، جو اس کیس کے اوپر لگے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی بڑی زبردست اور پازیٹیو بات ہے کہ وہ فیملی پریشان نہیں ہے، وہ فیملی اس طرح گریہ کنہ نہیں ہے، یا اس طرح سے ان کی حالت اتنی بری نہیں ہے، وہ اللہ سے لو لگائے ہوئے۔ اور یقین کیجئے اللہ کی ذات کہتی ہے کہ دیکھو مایوس نہیں ہونا، کیونکہ مایوسی کفر ہے، اور میرے خیال میں انسان کامیاب بھی تبھی ہوتا ہے دنیا میں اور آخرت میں کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھتا ہے اور یقین رکھتا ہے کہ یہ جو ذات ہے نا، یہ دنیا کی تمام چیزوں سے ہٹ کر مجھے جو ہے وہ کامیاب کر دے گی، تو یہی سب سے زیادہ اہم اور بڑی چیز ہوتی ہے۔ اچھا جی، کیس کے اندر اور کیا ہو رہا ہے؟ اچھا جی، وہ آپ کو پتہ ہوگا کہ وہ جو یوٹیوبر تھی زنیرہ ماہم، اس کے خلاف اس کے چینل پہ جو ویڈیوز ڈیلیٹ ہونے کا سلسلہ تھا، اب جو ہے وہ پی ٹی اے نے ایک اور قدم اٹھایا ہے اور ان کے چینل کو بلاک کرنے کے اوپر اب کارروائی ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ کچھ ہی عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ ان کے چینل کو بھی بلاک کرنے کے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو ہے، میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ ایک اور چینل انہوں نے کریٹ کر لیا ہے، وہ بھی منظر پر نہیں آیا کیونکہ میں وہ دیکھ چکی ہوں پرسنلی طور پر، اور انہوں نے آفیشیلی اس کو اناؤنس نہیں کیا، مگر جو ویڈیو یہاں اپلوڈ کرتی ہیں وہی ویڈیو وہ اس چینل پر بھی اپلوڈ کر رہی ہیں۔ ڈینائی کر دیں گے کہ ہمارا نہیں ہے، مگر آپ یقین کیجئے یہ چینل بلاک ہوتے ہی وہ چینل اوپن ہو جائے گا ان کا، کیونکہ وہ اوپن ہو چکا ہے اور اس چینل کے اوپر ویڈیو جا رہی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں جی، اگر آپ نے اس چینل پر بھی اسی طرح کی کارروائیاں جاری رکھی اور اسی طرح بولتی رہی تو وہ چینل بھی آپ کا ہم بند کروا دیں گے، اور جو باقی جو 2-4 اچھل رہے ہیں ان کی بھی اچھلنے کے دن اب ختم ہونے والے، بڑے شور مچا لیا، بڑا چینل کے اوپر واویلا کر لیا، وہ بھی اب جو ہے نا اب خاموش ہو جائیں گے۔ ظہیرہ اور شبیرہ جو ہے وہ کراچی میں جو ہے وہ فل انجوائے کر رہے ہیں۔ شبیرہ کا بیان جس کے اندر بہت سارا تضاد ہے، بچی کو لانے لے جانے کے سلسلے میں جو اس نے بیان دیا، اس کے اندر اتنے جھول ہیں، کبھی کہتا ہے کہ گاڑی میں اترے، پھر کبھی کہتا ہے بس میں بیٹھے، پھر کہتا ہے گاڑی میں اترے، کبھی کچھ، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو 3.5 مہینے ایک بات کہتے رہے کہ بچی خود آئی تھی، بچی نے جو ہے رکشہ کیا، ٹیکسی کیا اور وہ پہنچ گئے پنجاب یونیورسٹی۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، میں اور ظہیر وہاں پنجاب سے ہم چلے، ہم نے گاڑی کی، پھر ہم نے پرائیویٹ گاڑی کی، پھر ہم اترے، پھر ہم نے بس لی سکر سے، پھر ہم کراچی شہر آئے، اور پھر ہم نے جو ہے وہ لڑکی سے ملاقات کی۔ مطلب 10 کہانیاں ان کا ایک عزیز، بہت ساری چیزوں کو تفتیش میں نہیں لیا گیا، بہت ساری چیزوں کو چھوڑ دیا گیا، تفتیش بالکل بھی ٹھیک نہیں کی گئی پولیس نے۔ اگر تفتیش صحیح کی ہوتی، کیونکہ کراچی میں جس رشتہ دار کے پاس آ کے رکے تھے، اگر وہاں جایا جاتا، ان سے تفتیش کی جاتی، ان سے معلومات حاصل کی تھی، تو بہت ساری چیزیں نکل سکتی تھی۔ سندھ پولیس کا واویلا ہی ہے، سندھ پولیس کا کارنامہ ہی ہے، چیزیں بانی میں بہا دی ہیں، 10 مسئلے ان کے ہیں، مگر بہت ساری چیزیں جو ثبوت سب کے پاس ہیں، ثبوت بہت لوگوں کے پاس ہے۔ جس دن عدالت میں ثبوت مانگے جائیں گے نا، ابھی تک تو ثبوت مانگے نہیں ہیں، جس دن عدالتوں میں ثبوت مانگے جائیں گے تو ہر بندہ ثبوت لے کے عدالت میں ہوگا۔ تو یہ جتنے ثبوت جو کاغذوں میں لکھے ہوئے ان کے 3rd کلاس قسم کے ثبوت تھے، اگر بہ بھی گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ثبوت سارے کے سارے بچ نہیں سکتے، ظہیر اور شبیر نہیں بچ سکتے۔ ایم ایل او انشاءاللہ کل کی تاریخ میں ایم ایل او ہو جائے گا منظور، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، کل کی تاریخ میں ایم ایل او منظور ہو جائے گا، یہ میں پھر آپ کو بتا رہی ہوں۔ یہ میں یہ نہیں کہہ رہی مجھے کوئی سورس بتا رہا ہے، مجھے کوئی ذرائع بتا رہے ہیں یا میں کہیں سے سن کر آئی ہوں، نہیں، یہ سخت اذان ہونے والی ہے، اور اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے کہ اللہ پاک کی ذات ضرور مظلوموں کی سنتا ہے، اور جو اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے اللہ پاک ان کی سنتا ہے۔ تو کل کا دن بہت بڑا دن ہے، کل آپ نے ضرور مسٹ ویڈیو دیکھنی، عدالتی کارروائی دیکھنی ہے، اور ایم ایل او منظور ہونے کے بعد مجھے ضرور کامنٹ کرنا ہے۔ آپ نے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، مجھے بھی یاد رکھیے گا، دعا زہرا کو، ام ہانی کو اور حجاب زہرا کو، جتنی بھی بچی ہیں پاکستانی، ان سب کو اپنے دعا میں یاد رکھیے گا، پازیٹیو رہیے گا۔ اللہ حافظ۔